सिटी इंग्लिश स्कूल सिस्टम गिरजा रोड रावलपिंडी। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वकुल रब्बी ज़िदनी इल्मा। ए मेरे अल्लाह मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारी जमात दाहम, क्या हाल है आप सबका? उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। तारीख़ आज 30 जून 2020, दिन मंगल का है। मज़मून इस्लामियात लाज़मी जमात दाहम के लिए लेक्चर नंबर 9। आज अहादीस मुबारक नंबर 1 और 4 पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अपनी किताब इस्लामियात लाज़मी खोलिए। प्यारे बच्चों, हदीस नंबर 11 और 14 को इकट्ठे पढ़ाने का मकसद ये है कि ये दोनों अहादीस एक ही उन्वान पर हैं, यानी कि नमाज एक बदनी इबादत है और हदीस के मुताबिक नमाज वो इबादत है जिसके बारे में कब्र में सबसे पहले पूछ होगी। नमाज का हुक्म कुरान में तकरीबन 700 मरतबा आया है, लेकिन कुरान में इसका तरीका नहीं, इसका मुकम्मल तरीका हमें अहादीस मुबारक और सुन्नत नबवी से मिलता है। नमाज के जो असूलो ज़वाबित हैं वो नबी पाक ने बहुत अच्छे तरीके से सिखा दिए और नमाज किसी सूरत भी माफ़ नहीं, खड़े होकर, बैठ कर या लेट कर, हत्ता के नज़ा के आलम में भी नमाज माफ़ नहीं। नमाज की अहमियत के बारे में आज हम अपने उन्वान में इंशाल्लाह पढ़ेंगे और नमाज के कुछ असूलो ज़वाबित भी हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे। हदीस मुबारक नंबर 11 देखिए। अस्सलातु नमाज इमादुस्तून है दीनी दीन का। वमन और जिसने अकामा कायम किया हा उसको, यानी उस नमाज को, फ़कत यकीनन अकामा उसने कायम किया दीना दीन को। वमन और जिसने हदामा गिरा दिया हा इसको, फ़कत पस यकीनन हदामा उसने गिरा दिया दीना दीन को। यानी नमाज कायम करना दीन कायम करना है और नमाज को भूल जाना दीन को भूल जाना है। हदीस मुबारक नंबर 11 की तशरीह आपकी किताब पर मौजूद है। नमाज रुक्म इलाही, अकामत सलात अकामत दीन, मुसलमान और काफिर में वजह इम्तियाज़, बाजमात नमाज ईमान की सदाकत की गवाही, तर्क नमाज काफराना अमल है। इस हदीस का अमली ज़िंदगी से तल्लुक़, तो ये इसकी तफसील जो है वो आप अपनी किताब से पढ़ लीजिएगा। और इसके बाद जो है हम हदीस नंबर 14 की तरफ चलते हैं। किताब का सफ़ा नंबर 175 खोलिए। इज़ा जब अकीमती सलातु खड़ी हो जाए नमाज, फला पस ना तातूहा आओ तुम इसके लिए, तसऊना दौड़ते हुए, वातूहा तुम आओ इसके लिए, तमशूना चलते हुए, व अलैकुमुल सकीनातु और तुम पर लाजम है इत्मीनान। फमा पस जो कोई अदरक तुम पालो, फसल्लू तो नमाज पढ़ लो। वमा और जो कुछ फातकुम छूट जाए तुमसे या फोत हो जाए तुमसे, यानी छूट जाए, फातिमू तो तुम पूरा कर लो, यानी कि बाद में उसको पूरा कर लो, जो रकत रह जाए उसको बाद में आराम से पूरा कर लो। हदीस मुबारक नंबर 14 की तशरीह भी किताब पर मौजूद है। वक्त की पाबंदी करना, आराम और वक़ार के साथ चलकर आना, बाजमात नमाज अदा करने का तरीका, नमाज के अदाब, इस हदीस का अमली ज़िंदगी से ताल्लुक़, इन सब को आपने अच्छे तरीके से समझना है और पढ़ना है और फिर इनको याद भी करना है। मैं दीगर हवाला जात आपको दिखाती हूँ। ये एक ऐसा उन्वान है कि जिस पर जितना भी लिखा जाए मेरे ख्याल में कम है। मैंने इसके लिए एक फ्लैश कार्ड बनाया था आप लोगों के लिए नमाज के हवाले से, कि नमाज की शराइत 7 शराइत ऐसी हैं जिनका नमाज से पहले पूरा करना इंतहाई ज़रूरी है। जिस्म का पाक होना, कपड़ों का पाक होना, जगह का पाक होना, सतर छुपाना, किबला रुख होना, नमाज का वक्त होना और नमाज की नियत करना। अरकान नमाज, नमाज के अंदर जिन अमाल का अदा करना फ़र्ज़ है वो अरकान नमाज हैं। इनकी तादाद 6 है। तकबीर तहरीमा कहना, यानी कि अल्लाह अकबर जो सबसे पहले हम कहते हैं, क़याम करना, किरत करना, रकू करना, 2 सजदे करना, आखिरी कायदा करना। इसके बाद एक आयत मुबारक लिखी कि वाक़ीमुस्सलाता और नमाज कायम करो। ये जो आयत मुबारक है कुरान में आपको बहुत ज़्यादा मकामात पर नज़र आएगी और इसके साथ अक्सर ज़कात का भी जिक्र होता है। तो नमाज एक बदनी इबादत है और ज़कात एक माली इबादत है, तो दोनों का जिक्र साथ साथ आया है।
اس کے بعد نماز کے فوائد۔ باجماعت نماز کی ادائیگی سے وقت کی پابندی پیدا ہوتی ہے۔ نماز کی پابندی کرنے سے بدن اور کپڑے پاک صاف رہتے ہیں۔ نماز دنیا میں رزق کی تنگی دور کرنے اور آخرت میں جنت میں داخلے کا ذریعہ ہے۔ نماز اسلامی مساوات کا سبق دیتی ہے۔ دن میں 5 مرتبہ ایک ہی صف میں ایک دوسرے سے کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے ہونا امیر اور غریب اور چھوٹے بڑے کے فرق کو ختم کر دیتا ہے۔ نماز مسلمان کا اللہ تعالیٰ سے تعلق مضبوط کرتی ہے۔ جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کا ثواب اکیلے نماز پڑھنے سے 27 گنا زیادہ ہے۔ نماز کی قسمیں، نماز کی بے شمار اقسام ہیں، ان میں درج ذیل ہیں فرائض، سنتے میں مقدہ اور غیر مقدہ دونوں آ جاتی ہیں، یعنی مقدہ جو آپ نے کبھی بھی نہیں چھوڑی اپنی زندگی میں، اور غیر مقدہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی جو چھوڑ دی اور کبھی پڑھ لی۔ اس کے بعد واجب اور پھر نوافل۔ ساتھ ہی بات سطر کی آئے گی۔ سطر جسم کو چھپانے سے مراد ہے، یعنی جسم کو چھپانا سطر مراد ہے۔ مرد اور عورت کا جو سطر ہے وہ میں نے یہاں پہ لکھ دیا ہے، یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے۔ سطر ڈھانپے بغیر نماز کسی صورت بھی قبول نہیں ہوتی، تو ہاف سلیوز یا سلیو لیس میں نماز نہیں ہوتی۔ قرآن کی آیات نماز کے حوالے سے آپ کے سامنے ہیں، پڑھ لیں۔ نماز قائم کرنے کے معنی کیا ہے یہ بھی ذرا آپ غور سے پڑھ لیں۔ نماز کے حوالے سے چند احادیث مبارکہ بھی آپ کے سامنے ہیں، یہ بھی آپ پڑھ لیں اور ان کو یاد کر لیں۔ 2-3 اور احادیث ہیں، یہ بھی آپ پڑھ لیجئے گا۔ یہ بھی بہت مختصر اور خوبصورت احادیث آپ کے سامنے ہیں، یہ بھی دیکھ لیں۔ مسجد میں بھاگنے سے مسجد کا تقدس پامال ہوتا ہے، اس ہیڈنگ کو بھی دیکھ لیں۔ اس کے علاوہ گرنے کا خطرہ یعنی چوٹ کا خطرہ ہوتا ہے، یہ بھی دیکھ لیں۔ دوڑنے والا دراصل دیر سے آنے والا ہے، اس پوائنٹ کو بھی دیکھ لیں۔ نمازیوں کی توجہ میں خلل کا باعث، یعنی دوڑنے سے جو ہے باقی نمازی بھی ڈسٹرب ہوتے ہیں۔ اور پھر ایک شعر بھی ہے، اس کے علاوہ بھی آپ شعر ضرور لکھیں۔ میں نے پوری کوشش کی ہے کہ آپ کو اس عنوان پر زیادہ سے زیادہ لکھنے کے لیے مواد مہیا کروں، اور اس کے علاوہ بھی اگر نماز کے حوالے سے کچھ بھی آپ کے ذہن میں ہے تو آپ ضرور لکھیں، اور اشعار بھی لکھیں۔ پیارے بچوں، ڈائری احادیث مبارکہ نمبر 11 اور 14 حوالہ جات کے ساتھ لکھ کر آپ نے یاد کرنی ہے، اور اشعار بھی لکھنے ہیں۔ سب بچے مل کر دعا پڑھ لیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ اللہ اس وقت کو میرے اور آپ کے لیے قیامت والے دن حجت بنائے اور ہماری بخشش کا باعث ہو۔ مجھے اپنی ٹیچر میم عظمیٰ خالد کو اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔